बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान अलीशा शहजाद और आप देख रहे हैं हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। वीडियो आप फेसबुक पे भी देख रहे हैं। नाजरीन, इमरान खान की नाअहली का कल का फैसला जिसने आते साथ ही आप कह लें कि तहलका मचा दिया, ये फैसला क्यों देना पड़ा, इसमें जल्दबाजी का आंसर क्यों है, क्यों ये कहा जा रहा है कि ये फैसला बहुत जल्दबाजी में किया गया है। ये एक सडन प्लान था जिसके अचानक इन्होंने डिसाइड किया कि नहीं, ये हमें फैसला देना पड़ेगा। इसके पीछे वजह क्या थी, ऐसी कौन सी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें कुछ ऐसी बातें होने जा रही थी जिससे अब ये कह लें कि कुछ लोग घबराए हुए थे। उसके अलावा मैंने आपको ये बताना है कि इमरान खान की नाअहली के हवाले से ये जो फ़ैसला आया है, क्या ये इतना वर्थफुल है कि ये जो नाअहली को बेसिकली ये नाअहली नहीं है, ये डी सीट को नाअहली का रंग दिया जा रहा है इनडायरेक्टली। ये इस हवाले से अपडेट करूँगी। दूसरा, उसके साथ साथ मैंने आपको बताना है कि कल इस्लामाबाद में यानी कि बनीगाला के बाहर जो है एक नफरी भेजी गई थी। इमरान खान की गिरफ़्तारी की बातें चल रही थी। ठीक 7-8 बजे पूरे ट्विटर पे ये चीज़ चलना शुरू हो गई कि अहम गिरफ़्तारी मुतवक्के है। फिर ये गिरफ़्तारी हुई क्यों नहीं, इसके रीज़न्स आपके सामने रखूँगी। और उसके अलावा ये कि आज एजाज़ुल हक़ की जानिब से प्रोग्राम तो ये बहुत पहले का हुआ है, और उन्होंने एक समा के प्रोग्राम में जो एंकर नदीम मलिक साहब, उनके शो में बैठ के कुछ बातें कही थी। और नदीम मलिक साहब ने एक उनसे सवाल किया था कि गाड़ी की डिग्गी में बैठ के कौन जाता रहे, तो उस हवाले से उन्होंने एक प्रॉपर स्टेटमेंट दी, एक बयान दिया, वो शेयर करूँगी। सबसे पहले इस बयान की तरफ चले जाते हैं। जो ये बयान सामने आया उनका, यानी कि एजाज़ुल हक़ साहब ने जो उनके शो में बैठ के बात की, बात कुछ हुई कि वो उनको एक सवाल तरीके से करते हैं, किसी चीज़ पर डिस्कशन हो रही होती है, और वो कहते हैं कि एजाज़ुल हक़ साहब ये बताएं कि वो गाड़ी की डिग्गी में कौन बैठ के जाता था। तो उन्होंने कहा बड़ी अहम शख्सियत है और वही है जो आजकल हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं। उन्होंने कहा कि यानी कि शहबाज शरीफ गाड़ी की डिग्गी में बैठ के आर्मी हाउस के तरफ जाते थे, और वो गाड़ी के जो ड्राइवर थे, यानी कि जो वो ऊबर ड्राइवर थे, वो थे जनाब मलिक अहमद ख़ान साहब, जिनका एक बहुत ही मरकज़ी किरदार बताया जाता है। उनके मरकज़ी किरदार कुछ इन्हीं वजहों से अब जो ज़राए कहते हैं, इत्तलात आती हैं मुबैना तौर पर हमारे सामने, वो यही है कि ये बेसिक रीज़न्स हैं जो वो बहुत ज़्यादा पार्टी में प्रोमिनेंट हैं। उनको बहुत सी जो एक्टिविटीज़ हैं पार्टी की वो उन्हें सौंपी जाती हैं। ठीक है, तो अब खैर वो गाड़ी की डिग्गी में छुप के जो जाते रहे हैं, तो बेसिकली मुलाकातें तो वैसे भी हो सकती थी, ये हिडन मुलाकातें करने की क्या ज़रूरत है। उन्होंने कहा डिटेल्स निकलवाएं, आपको पता चल जाएगा कितनी मुलाकातें हुई हैं। और मुलाकातें सिर्फ वो उन्होंने फिर आके ये भी कहा कि NRO 2 ऐसे तो नहीं ना मिल जाता, यानी कि नए जो नैब की तरमीम है, ये जो NRO 2 है, 50 से ज़ायद केसेस जो पीपल्स पार्टी के नून लीग के फंसे पड़े थे, वो सब के सब बिल्कुल ही वानिश्ड हो गए हैं, कह लें कि आप ख़त्म कर दिए गए हैं। इस चीज़ को वो रिलेट कर रहे थे, उन्होंने ये बोला। उसके बाद उन्होंने ये कहा, ये सारी बात करने के बाद एजाज़ुल हक़ ने जब ये सारी बात कह दी, अब मेरा मेन फोकस नाजरीन कुछ यूँ है कि जो इस वक्त के प्राइम मिनिस्टर हैं, वो जब डिक्की में बैठते होंगे तो लाइक उनकी कमर में दर्द भी बहुत ज़्यादा रहता है, और शायद मेन रीज़न यही बताई जा रही थी, जो नदीम साहब ने भी कहा कि उनकी कमर में दर्द बहुत रहता है, और यही रीज़न है कि अब उनकी कमर में पेन कॉन्टीन्यूटी के साथ चल रहा है। ऐसी मुलाकातें, हिडन मुलाकातें करेंगे, आप डिक्की में छुप के जाएंगे, तो ऑब्वियसली एक एडल्ट भी नहीं, आप कह लें कि उससे भी कुछ कदम आगे। तो इस तरह की शख्सियत या इस तरह की का बंदा जब गाड़ी में बैठ के जाएगा, तो ऑलरेडी आपको अपने हाथ पैर थोड़े समेटने पड़ेंगे, सुकड़ना पड़ेगा। अब ये नहीं पता कि वो गाड़ी कौन सी थी, लेकिन प्रॉबली इतना बड़ा बंदा किसी छोटी गाड़ी में तो आता नहीं है। कोरोला सिविक सिटी, इसमें तो पूरा आता नहीं डिक्की में, क्योंकि उनकी डिग्गी बड़ी छोटी सी होती है। तो खैर यकीनन कोई बड़ी गाड़ी में गए होंगे, और उसके बाद से उन्होंने अपना ये आपको कमर दर्द का जो मर्ज़ है वो लगवा लिया, और वो चलता जा रहा है। खैर ये वो बात हुई, लेकिन अब इसी सारी जब बात, ये चीज़ वायरल होने लग गई, और अब लोगों ने देखा। उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि 14 घंटे पहले इस हवाले से एजाज़ुल हक़ साहब ने एक और, चूँकि आपको पता है एजाज़ुल हक़ साहब को बड़ा वाज़ेह तौर पे ये कहा जाता है कि मैंने कि वो कुछ ताकतवर लोगों की या मुक़्तदिर हल्कों की जानिब से उनके साथ उनका अच्छे मरासिम हैं, ताल्लुकात हैं। तो उन्होंने अब एक ट्वीट भी किया। आपको पता है पहले आज़म सवाती, उनके हवाले से ऑलरेडी गिरफ़्तारी चल रही है उनके ट्वीट्स के हवाले से,
اور ان کے یہی باتیں کہنے کے حوالے سے اور بھی بہت سی گرفتاریاں ہوئی ہیں. لیکن اب اعجاز الحق صاحب نے ایک کام کیا, انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے وہ جو ٹویٹ ہے, انہوں نے ایک ٹویٹ کی ہے جو کہ 14 گھنٹے پہلے کی دکھائی دے رہی ہے ٹویٹر پہ. انہوں نے اپنے وہ بیان کو کوٹ کرتے ہوئے وہ ویڈیو ساتھ لگاتے ہوئے لکھا, فیو ڈیز اگو ان اے پروگرام آن سما ود ندیم ملک آئی مینشن اباؤٹ پریزنٹ پی ایم میٹنگ ان دا آرمی ہاؤس while he was hiding in the boot of the car. آپ نے وہ والے بوٹ نہیں سمجھنے, یہ وہ والی, یہ گاڑی کی ڈگی کو بوٹ بھی کہا جاتا ہے, تو آپ نے وہی سمجھنا ہے اس کو, ٹھیک ہے. apparently my information was incorrect from the social media as such I take my words back, it was not to hurt anyone. انہوں نے یہ کہا کہ بھائی کسی کی بھی کسی قسم کی میں نے دل آزاری نہ ہو, میں اپنے الفاظ واپس لیتا ہوں, لیکن جو بھی انہوں نے بولا ہے وہ بول چکے ہیں. اور انہوں نے اب مطلب اس ٹاپک کے آخر میں یہی ہے کہ انہوں نے اس چیز کو اب اپنے الفاظوں کو واپس لے لیا, لیکن جو بھی حقیقتی جو بات تھی وہ کہہ گئے ہیں اور وہ انفارمیشن دے گئے ہیں. خیر, ساتھ ہی ساتھ ناظرین میں نے آپ کو بتانا ہے کہ یہ جو عمران خان کی کل کی گرفتاری کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں, سب سے پہلے یہ جو توشہ خانہ کیس ہے, یہ توشہ خانہ کیس ایک الیکشن کمیشن کے پاس یہ اتھارٹی ہی نہیں ہے, بیکاز اٹس اے کمیشن, اٹس ناٹ اے کورٹ ٹو ڈیسائڈ اور ٹو میک اے ڈیسیژن لائک دس کہ آپ کسی کو ڈسکوالیفائی کر دیں. اور یہ ڈسکوالیفیکیشن میں آتا بھی نہیں. میں نے کل بھی آپ کو 2018 کے حوالے سے اس کا ریفرنس دیا تھا. تو عمران خان کے حوالے سے یہ 22 اگست کو کیس جو ہے پیش کیا گیا تھا, اور میرے پاس ایک فہرست ہے جس میں یہ لکھا گیا ہے کہ عمران خان نے جتنے بھی ان کو گفٹس ملے تھے وہ جو لیے ہیں اس کی ایک ڈپازٹڈ اماؤنٹ بھی پے کی ہے, اور جتنا پرسنٹ ان کا بنتا تھا وہ میرے پاس ثبوت موجود ہیں, میں یہ ویڈیو میں بھی لگوا دوں گی. اور یہ جو عمران خان کے حوالے سے فیصلہ آیا یہ الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار میں نہیں آتا, اور یہ ہر قانونی طور پہ آپ جس جگہ بھی بیٹھیں تو قانونی طور پہ یہی فیصلہ سامنے آتا ہے. خیر, عمران خان کی گرفتاری کل کیوں نہیں کی گئی؟ ایف سی کی نفری پہنچی, اور گرفتاری اس لیے نہیں ہوئی کیونکہ یہ سوچا جا رہا تھا کہ کل کا جو فیصلہ ہے وہ آنے کے بعد جس طرح لوگوں نے احتجاج ریکارڈ کرایا عمران خان کی گرفتاری کے بارے میں اس لیے تیاری کی گئی کہ شاید عمران خان اب لانگ مارچ کی کال دے دیں گے, اور لانگ مارچ کے بعد چونکہ حالات تھوڑے کرٹیکل ہو جائیں گے, الیکشن کمیشن کے باہر بھی سیکیورٹی بہت زیادہ ہائی الرٹ کر دی گئی, بہت زیادہ نفری وہاں موجود تھی, شیلنگ کے سارا سامان وہاں پہ بھیج دیا گیا, یہ سوچ کے کہ عمران خان اب کچھ ایسا لانگ مارچ کی کال نہ دے دیں. لیکن عمران خان استادوں کے استاد ہیں, اور جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ غیر تجربہ کار, ان کو تجربہ نہیں ہے سیاست کا, تو میں کہتی ہوں ان سے زیادہ تجربہ اس وقت کسی پارٹی کے کسی بھی ممبر کو یا کسی بھی چیئرمین کو نہیں ہے, کیونکہ انہوں نے اس وقت جو چپ, کہتے ہیں جب انسان چپ سادھ لینا تو اس کے بعد ایک بڑا طوفان آنے والا ہے. تو عمران خان الٹیمیٹلی ان کے لیے ایک طوفان ثابت ہوگا, اور انہوں نے ان کے لیے بہت اچھی پلاننگ تیار کی بیٹھی ہے. ساتھ جناب یہ جو فیصلہ آیا, یہ فیصلہ اتنی جلد بازی میں کیوں دیا گیا؟ یہ فیصلہ اتنی جلد بازی میں اس لیے دیا گیا کیونکہ مریم نواز صاحبہ بیسیکلی جو ذرائع بتاتے ہیں, مبینہ طور پہ یہ اطلاعات سامنے آ رہی ہیں کہ وہ ناراض ہو کے لندن میں اس وقت بیٹھی ہوئی ہیں, اور اس لیے وہ کچھ پریس کانفرنس ایسی کرنے جا رہی تھیں جس میں کچھ بڑے اہم چیزیں انہوں نے بول دینی تھیں, ناٹ سینسرڈ, اور اس کے علاوہ کچھ نام ایسے لے دینے تھے اس چیز سے ان کو روکنے کے لیے, ان کی ناراضگی سے خود کو بچانے کے لیے. یعنی کہ یہ الٹیمیٹلی کہیں نہ کہیں سے کہہ لیں کہ بلیک میلنگ والا سلسلہ رہا, اور یہ ذرائع بتاتے ہیں, یہ اطلاعات بتاتی ہیں, تو مبینہ طور پہ یہ اطلاعات بھی سامنے آ رہی ہیں کہ اس چیز کو روکنے کے لیے یہ جلد بازی میں فیصلہ دے دیا گیا, جس میں یہ بھی نہیں سوچا گیا کہ ایک ممبر پنجاب نے اس میں دستخط بھی نہیں کیے, اور دستخط کے بغیر ہی آپ نے جو 19 ستمبر کو فیصلہ محفوظ کیا ہوتا ہے وہ فیصلہ سنا دیا, اور سنانے کے بعد آپ کو پھر ریلائز ہوا کہ آپ نے تو فیصلے میں بہت ساری غلطیاں کر دی ہیں. چونکہ الیکشن کمیشن جو پہلا فیصلہ بھی الیکشن کمیشن کی جانب سے آیا تھا وہ بھی نہایت ہی غلطیوں سے بھرپور تھا, اور اس میں بھی جب فیصلہ آیا تھا تو رات کو پھر ایک لائن ایڈ کی گئی تھی, کس کے کہنے پہ کی گئی تھی اس حوالے سے میں کچھ نہیں کہنا چاہتی. تو یہ وہ چیزیں ہیں جس وجہ سے یہ تمام تر فیصلے ہوئے ہیں, یہ تمام تر ابھی تک کی لیٹسٹ اپڈیٹ ہے, ٹویٹس ہیں, انفارمیشن ہے جو مجھے آپ کو دینی تھی. ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرے گا, پیج کو فالو کرے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اللہ نگہبان.